बात कर रहे थे फैज हमीद के फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल को लेकर। इसी मामले पर गुफ्तगू आगे बढ़ाएंगे। मुल्क में एक जानिब सियासी अदम इस्तेहकाम है, दूसरी जानिब आइनी मामलात की तशरीह और उसका बहरान खड़ा है। साथ ही साथ माजी के अहम किरदारों के जो आमाल और मामलात सामने आ रहे हैं, तो क्या इसके अंदर कोई लर्निंग है, कोई सीख है लोगों के लिए? पैनल के सामने सवाल रखेंगे। फैज हमीद फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल, सियासतदानों इदारों समेत किस किस के लिए सीख? हसन निसार साहब, हर कोई अपने माजी से कहीं ना कहीं सीखता है, अपनी गलती से कहीं ना कहीं सीखता है। हम जहां खड़े हैं, अब हम जश्न आज़ादी भी सर पर है, 14 अगस्त है 2 दिन बाद, हम घूम फिर के दायरों का सफर करते उसी जगह होते हैं। आपको लगता है इस पूरे मामले के बाद गुज़िश्ता चंद साल जैसे गुजरे, क्या सियासतदान, क्या इदारों में काम करने वाले लोग सब सीखेंगे, अपने अपने दायरे में वापस जाकर काम करेंगे? नहीं, आई डोंट थिंक सो। इनके लिए, इस काम के लिए जो आप सोच रहे हो, जिन बुनियादी जौहरी और लॉन्ग टर्म मेजर्स की या ज़रूरत है, वो नायाब हैं। वो ना हमारा मिजाज है। और पाकिस्तान के बारे में तो मेरी कंसिडर्ड ओपिनियन है अनफॉर्चुनेटली कि इसका कोई शॉर्टकट है नहीं। अब ये मास्टर प्लान अगर 20 साल का, कोई 15-20 से लेके 25 साल का अगर नहीं होता और उस पर बिल्कुल मज़बन अमल नहीं होता, तो जो मर्जी कर लो। बिट्स एंड पीसेस में नो, इट्स इम्पॉसिबल। ये आप वो हद क्रॉस कर चुके हैं। आप इसको रिवर्स करके देख लें, टॉप टू टो। ये एक बंदे का मसला नहीं है, एक जनरल का मसला नहीं है, 1, 2, 4, 10, 20, 50, 100 सियासतदानों का मसला नहीं है। द इंटायर नेशन। ये याद रखना। कैसी कैसी अजीब खबरें मिलती हैं। इंसानी माशरे में जुर्म होता है, गुनाह होता है, लेकिन यहाँ तो ऐसी ऐसी चीज़ें सामने आती हैं, खुदा की कसम यकीन नहीं आता कि ये कोई इंसानों का माशरा रह गया है। बिल्कुल ही नहीं। बाप को मार दिया, भी को कमाल है, पहली बार सुन रहे हैं। कत्तन नहीं, किबला दुरुस्त करना होगा और ये शॉर्ट टर्म मुमकिन नहीं। तो ये किबला किधर से और कैसे दुरुस्त होगा? टॉप से शुरू होगा, नीचे से होगा? ये बुनियादी जौहरी तब्दीली किधर से आएगी? कहीं बाहर से आके गिरेगी? मैं आपको अर्ज कर देता हूँ, मुझे पता है इट्स गोइंग टू बी वेरी डिफिकल्ट टू डाइजेस्ट एंड अप्रिशिएट, लेकिन ये 20 साल का प्लान होगा। 5 साल का बच्चा स्टेट गोद ले, सुतीली नहीं सगी माँ बन के, और सब्र से, तहम्मुल से, पेट पे पत्थर बांध के, और ये सोच के कि ये इतना वक्त लगेगा। बात सुनो, चंद हजार बिगड़े हुए लोगों को संवारने के लिए नबी करीम को इट टुक हिम 23 ईयर्स। अरबी के कैलेंडर के मुताबिक उनका विसाल हुआ 63 साल की उम्र में। ये जो आजकल कैलेंडर, उसके मुताबिक 61 साल। 40 साल की स्ट्रगल, जंगें, हिजरतें, जख्म, दुख। अमीर हमजा जैसे महबूब भाई, वो कहने को चचा थे, उनका तो एज में डिफरेंस ही 2-4 महीने का था। सही। तो उस पे उनके जो आंसू हैं, मतलब ये नहीं होता। चंद हजार बंदों को रिफॉर्म, आपने इज्जड़ पाला हुआ है 26 करोड़ का। ऐसे करते हैं जैसे इधर डालोगे उधर से निकालोगे, ये नहीं होना। आई एम सॉरी। दुरुस्त हो गया जी। ज़ैगम साहब, हसन साहब ने तो आई एम सॉरी कर दिया है। आपके ख्याल में क्या सियासतदान इदारे समेत सब सीखेंगे? किस किस के लिए कोई सीख है कि अपने अपने दायरों में वापस हो जाएं, या फिर माजरत ही समझें हम? क्या अभी भी हमारे पास कोई गुंजाइश रह गई है कि हम ना सीखें? यहां से हम कितना नीचे जाना अफोर्ड कर सकते हैं? कितना नीचे जगह रह गई है? जरा कोई भी इशारिया उठाकर देखें तो सही कि हमसे ऊपर कितने मुल्क हैं और नीचे कितने मुल्क हैं। कितनी देर में और रह गई है? कितने रह गए हैं? कई जगहों पे तो सिर्फ एक नीचे अफगानिस्तान रह गया है। तो मेरा ख्याल है ये टाइम है कि हम एक्सपीरियंशियल लर्निंग से सीखें। देखिए, जब डिक्टेटर आता है तो उसकी कॉन्स्टिट्यूएंसी जो होती है वो अफसरान होते हैं। वो अफसरान के नाज नखरे उठाता है, उन्हें सब कुछ करने की इजाज़त देता है। तो मुशर्रफ के बाद से हमारे महबूब अदारे पर बहुत बुरे असर पड़े हैं। स्कैंडल आते रहे, लेकिन कोई हिसाब किताब नहीं होता रहा, ज़्यादा से ज़्यादा ईज आउट किया जाता रहा। तो मेरे ख्याल में इदारे ने जो ये काम शुरू किया है, अकाउंटेबिलिटी की अगर इब्तदा की है,
تو یہ خود ایک بہت بڑی بات ہے، کیونکہ ابھی تک پاکستان کی 75 سالہ تاریخ میں یہی ادارہ سب سے مضبوط ادارہ رہا ہے. سیاست پر اس کے اثرات ہیں، معیشت پر اس کے اثرات ہیں، اور سیکیورٹی کا کام تو وہ کرتا ہی کرتا ہے. دوسری بات میں سمجھتا ہوں افسران کے لیے بڑا پیغام ہے، بڑی بات ہے کہ اپنے آپ کو عقل کل مت سمجھیں. صحیح. اپنے آپ کو آل پاورفل مت سمجھیں. اپنے آپ کو ادارے سے بالا تر نہ سمجھیں. ادارہ آپ کے پیچھے آئے گا، حساب کرے گا. ذاتی مفادات کے پیچھے بچ جائیں، گروہی مفادات کے پیچھے مت جائیں. اور سیاستدانوں کے لیے آخر میں، سیاستدانوں کے لیے کہ اپنا کھیل خود کھیلو. صحیح ہو گیا. دوسروں کو استعمال کرنے کی کوشش نہ کرو، کیونکہ جس کو سمجھتے ہو کہ تم استعمال کر رہے ہو وہ تمہیں استعمال کر رہے ہوتے ہیں. پہلے تو وہ تمہارا کباڑا کرتے ہیں اور پھر اپنا کباڑا ہونے کا بھی چانس موجود ہو جاتا ہے. ٹھیک ہو گیا جی. تو ہمیں سیکھنا ہوگا کہ جو ہم نے رولز بنائے ہیں آئین کی شکل میں اس پر اب عمل کریں. ٹھیک ہے جی. حسن صاحب کہہ رہے ہیں کہ کوئی سیکھ نہیں ہوگی، اور زیغم صاحب کہہ رہے ہیں کہ اب اس سے اور جائیں گے. بس کریں اور سیکھ لیں. بریک کے بعد شہزاد صاحب اور ابصار صاحب کی رائے آپ کے سامنے رکھیں. پروگرام کے آخری حصے میں ایک بار پھر خوش آمدید. شہزاد صاحب، ابھی جیسے میں اوپر بات کر رہی تھی، ہمارے سیاسی معاملات دیکھیں، آئینی معاملات دیکھیں، اب سامنے ماضی کے معاملات اٹھ کر سامنے واپس آ رہے ہیں. ٹائمنگ کتنی اہم ہے پاک فوج کے اندر لیے گئے اس فیصلے کی، اور آپ سمجھتے ہیں اس کے سیاسی اثرات بھی ہوں گے اور کوئی سیکھے گا؟ اچھا، آپ کی ٹائمنگ کا سوال بہت اہم ہے، لیکن مجھے 2-4 چیزیں ضرور کہنے دیجئے بس جلدی میں. شاید حدیث قدسی ہے کہ انسان کو ڈرنا چاہیے، ہم سب کو ڈرنا چاہیے کہ کوئی شخص دنیا سے نہیں جائے گا جب تک کہ اس کا اندر دنیا کے سامنے آشکار نہیں ہو جاتا. ڈریں ہم سب اس وقت سے جبکہ یہ ہر شخص کے ساتھ ہو سکتا ہے. میں چاہوں کیا کہ ٹائمنگ سے علاوہ ہٹ کے، ٹائمنگ تو ہمیں پتہ ہے کہ ایک بہت اہم چیز ہے، لیکن اس سے ہٹ کے کیا چیز ہے کہ ہمیں اس سے سیکھ کیا سکتے ہیں. ہم اپنے ملکی لیول کے اوپر، صرف یہ اداراتی لیول کے اوپر نہیں، ملکی لیول کے اوپر آفس آف بینیفٹ کو ڈیفائن کر دیں اور یہ کلیئر کر دیں کہ ان کو آفس آف بینیفٹ کہا جائے گا. اور اس آفس آف بینیفٹ کی چند یہ ایسی چیزیں ہیں جن کے اندر ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ اس شخص نے، اس کے فیصلوں نے کیا اپنے آپ کو، اپنی پارٹی کو، اپنے گروہ کو، اپنی سوچ کو، اپنے انداز کو، یا اپنی فیملی کو، یا اپنے من کو تو نہیں فائدہ پہنچایا. اگر وہ ہے تو اس کا پھر یہی کچھ ہونا چاہیے جو کہ آج ہوا ہے. پہلی بات، آفس آف انفلوئنس تو ہوتا ہی ہوتا ہے، خاص طور پہ اس لیول کے اوپر جو لوگ بیٹھے ہوتے ہیں، جو اس قسم کے دفتروں میں بیٹھتے ہیں، فیصلے کرتے ہیں، ان کا آفس آف انفلوئنس. ایک غلطی ہوتی ہے ججمنٹ کی، ایک ہوتی ہے جان بوجھ کے نقصان پہنچانا. جان بوجھ کے جہاں نقصان پہنچایا جاتا ہے، یا ججمنٹ پہ بھی ہمارا احتسابی عمل ایسا ہے کہ نہیں چھوڑا جاتا. ججمنٹ اگر خراب ہو، غلط ہو، تو اٹھا کے اگلے دن باہر مارتے ہیں، اس کا کیریئر تقریباً وہاں پہ ختم ہو جاتا. تیسری چیز دیکھیے، ٹاپ سٹی کے معاملے کے اوپر صرف ایک فیض حمید شاید نہیں ہوگا اگر یہ جو معاملہ کھلے گا. ظاہر ہے اتنی دیر سے چل رہا ہے، کون کون سے اس میں وزراء تھے، کون کون سے لوگ شامل تھے، کس کے رشتہ دار شامل تھے، کس حد تک تھے، کس نے کس کے درمیان عمل سامنے آ گیا اور اس نے کہا کہ میں یہ نہیں ہونے دوں گا. تو وہ کہانیاں اتنی زیادہ ہیں ٹاپ سٹی کی کہ صرف ایک فیض حمید کے معاملے سے یہ معاملہ حل نہیں ہوگا. اصل وقت یہ ہے کہ اب اس سارے معاملے کو کھل کے سامنے آ جانا چاہیے تاکہ پتہ لگے کہ ٹاپ سٹی کی اصل چیز کیا ہے. دیکھیے، ڈیپ سٹیٹ، اگر کوئی ڈیپ سٹیٹ ہے تو پہلی بات ہے وہ کیا ہے، وہ کون ہے، اور اس ڈیپ سٹیٹ کے اندر کون کون شامل ہے، اور اس کے جو فیصلے ہیں اس نے اس ملک اور قوم کو کب، میں ابھی کی بات نہیں کر رہا، 47 سے لے کے آج تک کہاں کیا نقصان پہنچایا. تو یا تو اس ڈیپ سٹیٹ کو ماڈیفائی کر لیں یا ختم کر دیں، یا کسی طریقے سے یہ فیصلہ کر لیں کہ ہم پھر صرف ایک آدمی کو نہیں، پھر ہم اس ایسے کام کریں گے کہ سارے کا سارا جو آوا بگڑا ہوا ہے اس کو ہم سدھار پہ لے آئیں. تو میں یہ امید رکھوں گا، قوانین کی امید رکھوں گا، ان اداروں کو، خاص طور پہ انٹیلیجنس کے جو ادارے ہیں، ان کو کس طریقے سے رائے راست پہ رکھا جا سکتا ہے اس کی امید رکھوں. ٹھیک ہے. ابصار صاحب، حکومت کی طرف سے بھی جو باتیں بھی سامنے آتی رہی ہیں، 9 مئی کے واقعات تک میں بھی نام آیا. اس وقت پر ٹائمنگ کی اہمیت کیا ہے؟ کیا اس سے سیکھ پائیں گے سیاستدان اور ادارے؟ مجھے تو امید ہے، حسن نثار صاحب کو نہیں ہے، مجھے ہے، کیونکہ میں اس سب کے باوجود ایک پر امید شخص ہوں کہ شاید ہمارے بھی حالات بدلیں. روڑی کی بھی سنی جاتی ہے تو ہماری کیوں نہ سنی جائے. تو ایک آغاز ہے، اس کو آگے تک جانا بہت ضروری ہے، جیسے سب اینالسٹ نے کہا بھی ہے. اور حسن نثار صاحب ہنس رہے ہیں، لیکن ظاہر ہے کیا کریں، اب ہم نے تو
रहना तो यही है ना हसन साहब, आपने तो बाहर शिफ्ट हो जाना, आप कहते भी रहते हैं। लेकिन जो बात की है ना शिदात चौधरी साहब ने, और भी लोग शामिल हैं, हाँ हैं, आए उनको भी, मत डरें, कोई कितना भी बड़ा हो, जो पब्लिक पोजीशन का गलत इस्तेमाल करेगा उसका हिसाब होना चाहिए। अपनी प्राइवेट लाइफ में जो मर्जी करते रहें, बिल्कुल दुरुस्त। लेकिन पब्लिक पैसे से, पब्लिक फंड से, पब्लिक पोजीशन पे ये सब करेंगे तो ये बर्दाश्त नहीं है और ना काबिल कबूल है। दूसरी बात यह कि इसमें साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार का भी नाम है। उसे गैर कानूनी तरीके से ये केस अपने चेंबर में सुना, मुकमका करवाया, उससे भी लाना चाहिए गिरफ्तार करके, उससे भी पूछना चाहिए किस आइन और कानून के तहत 184(3) का केस चेंबर में लगा लिया। कभी हो ही नहीं सकता ये किया। काजी फाइजा साहब ने खुली अदालत में ये केस सुना और उसका फैसला अब मंतक के इंजाम तक जो पहुंचा। और दूसरी आखिरी बात सियासी इसकी, देखें आज ही खान साहब ने बड़ी धमकियां दी हैं जेल में फिर दोबारा कि मैं एक तीली लगाऊंगा। आपने पढ़ा ही नहीं, ओहो मैं तीली लगा दूंगा तो यहाँ पे तूफान आ जाएगा, यहाँ बांग्लादेश से भी ज्यादा लावा पका हुआ वगैरह वगैरह। ये आज जवाब मिल गया है सबको, और वो भी जो कंफ्यूज हैं कि खान साहब की हिमायत करनी है या मुखालफत करनी है, उनको भी जवाब मिल गया। दुरुस्त हो गया जी। आज के प्रोग्राम में इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।